वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास, हायर एजुकेशन स्कॉलरशिप और आईपैड स्कीम का जायज़ा लिया गया। मरियम नवाज़ का पीफ के नामुकम्मल ब्रीफिंग पर इजहार नापसंदीदगी। पीफ स्कॉलरशिप का जामे प्लान तलब कर लिया। वज़ीर आला मरियम नवाज़ का आईपैड लैपटॉप स्कीम के लिए स्टूडेंट सर्वे कराने का हुक्म। कराची के ज़िला किमाड़ी में हसास इदारों, पुलिस और रेंजर्स का इंफॉर्मेशन बेस्ड ऑपरेशन। कलअदम TTP से ताल्लुक़ रखने वाले 2 दहशतगर्द गिरफ्तार। CTD के मुताबिक दहशतगर्द अमीर हातिम कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के मोहम्मद नईम उर्फ खाकसार का भाई है। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी। तेज़ हवाएं चलने से सर्दी की शिद्दत में इजाफा। महकमा मौसमियात की मज़ीद बारिशों की पेशगोई। खैबर पख्तूनख्वा में भी बारिशें। लोअर दीर में बादल बरस गए। अडियाला जेल पर हमले का मंसूबा नाकाम। रावलपिंडी में पुलिस और CTD की मुश्तरका कार्रवाई में 3 दहशतगर्द गिरफ्तार। तीनों दहशतगर्दों का ताल्लुक अफगानिस्तान से है। भारी असलहा, बारूदी मवाद और अडियाला जेल के नक्शे बरामद। पेशावर हाई कोर्ट आज सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें देने से मुतालिक केस की समाअत करेगा। इलेक्शन कमीशन को जवाब जमा कराने की हिदायत। तहरीक इंसाफ आज इलेक्शन कमीशन में इंट्रा पार्टी इंतखाबात के नताइज जमा कराएगी। 3 मार्च को होने वाले इंट्रा पार्टी इलेक्शन में बैरिस्टर गौहर अली खान चेयरमैन और उमर अयूब सेक्रेटरी जनरल मुंतखब हुए थे। PCB के हेड कोच समेत कोचिंग स्टाफ के लिए गैर मुल्की खिलाड़ियों से राब्ते। साबिक ऑस्ट्रेलवी ऑलराउंडर शेन वॉटसन हेड कोच के लिए मजबूत उम्मीदवार। डैरन सैमी और हैसन के नाम भी ज़ेर गौर। शेन वॉटसन की तकर्री का हतमी फैसला चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी करेंगे। और PSL में आज इस्लामाबाद यूनाइटेड का मुकाबला कराची किंग्स से होगा। गुज़िश्ता रोज़ कराची किंग्स और लाहौर कलंदर्स ने अपने अपने मैचेस लिए। कराची में स्ट्रीट क्रिमिनल्स ने एक और शहरी की जान ले ली। कोरंगी वीटा चौरंगी के करीब फायरिंग से नौजवान जाँ बहक, दूसरा जख्मी। रात गए मुख्तलिफ इलाकों में 4 मुबैना पुलिस मुकाबले। 7 जख्मियों समेत 8 लुटेरे गिरफ्तार। मुलजिमान से असलहा, लूटा हुआ सामान और मोटरसाइकिलें बरामद। कलाकोट मेवा शाह रोड पर फायरिंग से 1 हलाक 2 जख्मी। पुलिस ने वाक़े को ज़ाती झगड़ा करार दे दिया। विफाकी काबीना की तश्कील। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कायद नून लीग नवाज शरीफ से मुशावरत मुकम्मल। बाज़ नए चेहरे भी काबीना में शामिल होंगे। मारूफ बैनकार मोहम्मद औरंगज़ेब को मुआशी टीम का सरबरा बनाने का इम्कान। MQM 2 वजारतों की पेशकश। विफाकी काबीना सदारती इंतखाब के बाद हलफ उठाएगी। वज़ीर आज़म ने कौमी एयरलाइन की निजकारी पर अमल दरामद के लिए हतमी शेड्यूल तलब कर लिया। वज़ारत कानून को ज़ेर इल्तवा मुकदमात और कानूनी तनाज़ात के हल के लिए फौरी सिफारिशात पेश करने की हिदायत। साबिक निगरां वज़ीर ख़जाना डॉक्टर शमशाद अख्तर की FBR की रीस्ट्रक्चरिंग, ऑटोमेशन, रेवेन्यू के हुसूल में खामियों के मुख्तलिफ पहलुओं और मुस्तकबिल के लाहे अमल पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा पेशावर। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया और ना ही गवर्नर हाउस की तकरीब में शिरकत की। वज़ीर आज़म ने तूफ़ानी बारिशों और बर्फ़बारी के मुतासरीन में चेक तकसीम किए। कहा, जाँ बहक 40 अफराद की वर्सा को 20-20 लाख और ज़ख्मियों को 5-5 लाख रुपए के चेक दिए जा रहे हैं। घर की मुकम्मल तबाही पर 7 लाख और जुज़वी तबाही पर 3 लाख रुपए दिए जाएंगे। सदके दिल से हलफ उठाता हूँ कि मैं खलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी व वफादार रहूँगा। खैबर पख्तूनख्वा के 15 मुंतखब खिलाड़ियों ने हलफ उठा लिया। गवर्नर हाजी गुलाम अली ने हलफ लिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की भी शिरकत। खैबर पख्तूनख्वा की काबीना 20 अरकान पर मुश्तमिल होगी। 15 वज़रा के अलावा 5 मुशीर भी हिस्सा होंगे। सिद्क़े दिल से हल्फ उठाता हूँ या उठाती हूँ
کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی و وفادار رہوں گا مریم نواز نے بھی 18 رکنی ٹیم میدان میں اتار دی. وزراء نے حلف اٹھا لیے. محکمے الاٹ. مریم اورنگزیب کو P&D ماحولیات کا قلمدان مل گیا. مشتبہ شجاع الرحمان وزیر خزانہ، ذیشان رفیق وزیر بلدیات، بلال اکبر وزیر ٹرانسپورٹ اور عظمہ بخاری وزیر اطلاعات ہوں گی. آڈیو لیک کے باعث MQM کی رابطہ کمیٹی تحلیل، ایڈ ہاک کمیٹی کی تشکیل. خالد مقبول کنوینئر بن گئے. مصطفیٰ کمال، فاروق ستار، نصرین جلیل، انیس قائم خانی، کیف ولوری اور رضوان بابر شامل. پھانسی کے 44 سال بعد بھٹو کو فیئر ٹرائل کا موقع نہ ملنے کی تصدیق. ٹرائل آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہوا. عدلیہ نے ڈر اور خوف میں فیصلہ دیا. سپریم کورٹ نے صدارتی ریفرنس پر رائے سنا دی. ججز نے متفقہ طور پر کہا کہ آئینی تقاضے پورے کیے بغیر سزا دی گئی. سزا کا فیصلہ تبدیل کرنے کا آئینی اور قانونی طریقہ کار موجود نہیں. عدلیہ میں خود احتسابی ہونی چاہیے. سپریم کورٹ میں عدالتی رائے سن کر بلاول بھٹو آبدیدہ ہو گئے. میڈیا سے گفتگو میں ججز کی رائے کو تاریخی قرار دیا. بولے 44 سال بعد تاریخ درست ہونے جا رہی ہے. سپریم کورٹ نے مانا شہید ذوالفقار علی بھٹو کو فیئر ٹرائل نہیں ملا. امید ہے اب ملکی نظام درست سمت میں چلے گا. اس فیصلے کی وجہ سے پاکستان آگے بڑھے گا. عدالت نے یہ بات مانا ہے کہ قائد عوام کو فیئر ٹرائل نہیں ملا، اور اپنے ابتدائی کلمات میں جوڈیشری نے یہ واضح کہا کہ ہمیں اپنے ماضی کے غلطیوں کو درست کرنے کے لیے یہ فیصلہ سنا رہے ہیں. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا ہیوی انڈسٹری ٹیکسلا کا دورہ. پاک فوج کے نئے ٹینک حیدر کی رونمائی. آرمی چیف نے حیدر ٹینک کی رول آؤٹ تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی. صادق آباد میں ٹرین کے نیچے آ کر خودکشی کی کوشش کرنے والی خاتون کو بچا لیا گیا. معمر خاتون انصاف کی عدم فراہمی پر خودکشی کرنے پر مجبور ہوئی. امریکہ کا بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی شہباز شریف کو مبارکباد کا خیر مقدم. ترجمان محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے کہا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان پرامن تعمیری تعلقات دیکھنا چاہتے ہیں. بات چیت کی رفتار اور کردار کا تعین دونوں ملکوں نے کرنا ہے. غزہ میں اسرائیلی درندگی جاری. شہداء کی تعداد 30,700 سے بڑھ گئی. ہر طرف قتل و غارت، عمارتوں کا ملبہ اور میتیں. غزہ میں جنگ بندی کی کوششیں بھی جاری. ایک طرف بربریت، دوسری طرف قبضہ. مقبوضہ مغربی کنارے کی بستیوں میں 3,400 سے زائد نئے مکانات بنانے کی منصوبہ بندی. 70% مکانات یروشلم کے مشرق میں بنائے جائیں گے. باقی بیت المقدس کے جنوب میں تعمیر ہوں گے. فلسطینی اتھارٹی کی جانب سے منصوبوں کی مذمت. جنوبی یمن کے قریب ایک اور مال بردار بحری جہاز پر یمنی فوج کا میزائل حملہ. بارباڈوس کے پرچم بردار جہاز پرو کا کانفیڈنس کو شدید نقصان. عملے کے 3 ارکان ہلاک، 4 شدید زخمی. یمنی فوج کا کہنا ہے کہ جہاز نے بار بار تنبیہ کو نظر انداز کیا. امریکہ اور برطانیہ کی جانب سے حملے کی مذمت. امریکہ میں نکی ہیلی ریپبلکن صدارتی امیدوار بننے کی دوڑ سے باہر. انتخابی مہم ختم کر دی. ڈونلڈ ٹرمپ کا راستہ صاف. جو بائیڈن کے خلاف ریپبلکن صدارتی امیدوار ہوں گے. نکی ہیلی 15 ریاستوں کی پارٹی پرائم ایک جیت سکے ہیں. اور پاکستان سپر لیگ سیزن 9 کے دلچسپ ٹاکرے. کراچی کنگز نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 7 وکٹوں سے شکست دے دی. دوسرے میچ میں لاہور قلندرز نے بھی ایونٹ میں پہلی کامیابی حاصل کر لی. اسلام آباد یونائیٹڈ کو 17 رن سے ہرا دیا. ایونٹ میں آج اسلام آباد یونائیٹڈ کا مقابلہ کراچی کنگز سے ہوگا.